शुएब अबी तालब की महसूरी के खात्मे के साथ ही तकरीबन 6 माह के अंदर अबू तालब की वफात हो जाती है। मगर आपकी वफात से पहले दो बड़े अहम वाकयात रूनुमा हुए, जिसका तारीख में बहुत अहम मकाम भी है और इस्लामी हवाले से हमारी जिंदगी के ऊपर भी उसके बड़े गहरे असरात मुरतब होते हैं। पहला वाकया, कुरैश का जो सरदाराने कुरैश थे, उनका जो आखिरी वफ्द था, उसका अबू तालब से मुलाकात करना, ताकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुएब अबी तालब के बाद दोबारा से उसी जोशो वलवले के साथ अपने तबलीगो तदरीस के काम में अमली तौर पर मशगूल हो गए थे। तो वो इन तमाम मसाइब को बर्दाश्त करने के बाद भी उन्होंने अपना जो तरीका अमल था उसको ना छोड़ा। तो सरदाराने कुरैश के लिए ज़रूरी था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के बढ़ते हुए असर व रसूख को रोकने के लिए अबू तालब से एक आखिरी मुलाकात की जाए, ताकि अगर बाद में भी ये कोई एक्शन लेते हैं तो लोग ये ना ख्याल करें कि जब तक अबू तालब जिंदा था तो ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ नहीं बिगाड़ सके, और जैसे ही वो इस दुनिया से रुखसत हुए तो अब ये सारे उनके ऊपर चढ़ दौड़े हैं। तो वो इस ताने से भी बचना चाहते थे। बहरहाल उन्होंने अपनी जाकर सिफारिशात और शराइत पेश की, मगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आगे से जवाब था वो ये था कि उन्होंने कहा कि अगर आप लोग मेरी एक बात मान लो तो ये सारा अरब जो है ये आपके ताबे फरमान हो जाएगा और अजम जो है वो उसके ऊपर आपकी हुकूमत कायम हो जाएगी। तो उन्होंने कहा कि जी हमें बताएं, ये तो बड़ी अच्छी बात है। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि सिर्फ एक खुदा की इबादत करो और इसके अलावा आप जिन चीजों को पूछते हो उन्हें तर्क कर दो, इस पर भी वो लोग हंसना शुरू कर दिए और उन्होंने ये ख्याल किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल बाज आने वाले नहीं हैं। लेकिन उसके बरक्स फिर तारीख ने देखा कि दो बड़ी सुपर पावर्स, रोमन अंपायर और पर्शियन अंपायर को इन्हीं लोगों ने, जो इससे कबल आपस में टूट फूट का शिकार थे, बिखरे हुए थे, एक दूसरे की जान के प्यासे थे, जिनको उम्मी कहा जाता था, जिनको यहूदी कर्ज देकर अपने अंडर किया हुआ था और इनको मकरूज बना रखा था, इन्होंने फिर इन दो सुपर पावर्स को न सिर्फ गिराया बल्कि अपनी इंपीरियलिज्म को आगे भी प्रमोट किया। तो इसकी वजह क्या थी? वो एक असूल, यानी एक खुदा की इबादत और नीचे सब तफरकात, फिरकावारियत सबको छोड़ दिया। और इन लोगों ने फिर ना सिर्फ तमाम अरब को अपने ताबे फरमान किया बल्कि अजम के ऊपर भी अपनी हुकूमत कायम की, जो कि इससे कबल उम्मी कहलाते थे और सूद के ऊपर अपनी जिंदगियां बसर कर रहे थे और सब कुछ यहूद के आगे इन्होंने गिरवी रखा हुआ था। तो इसलिए कहते हैं कि मुनफद एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका, नबी भी, दीन भी, ईमान भी एक, हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक, थी कुछ बड़ी बात जो होते हम मुसलमान भी एक। तो ये वो असूल था जिसने मुसलमानों की जिंदगियों को बदल कर रख दिया और उनको एक सुपर पावर बना दिया कि एक खुदा की इबादत और बाकी नीचे सब तफरकात को छोड़कर इकट्ठे हो जाओ और एक किताब के जो यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो करो, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। और दूसरा वाकया आपकी वफात का है, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी वसाल के वक्त आपके पास ही मौजूद थे और आपको कहा कि कलमा पढ़ लें और मैं आपकी शफात और मगफरत के लिए दुआ करूंगा। तो उस वक्त अबू जहल और उमैया भी वहीं पर था। उसने कहा कि ए अबू तालब, तू अपने आबाओ अजदाद के मजहब से फिर जाएगा? तो फिर आपने उसी मजहब के ऊपर ही वफात पाई। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं आपके लिए शफात और मगफरत के लिए दुआ करता रहूंगा जब तक कि मुझे मना नहीं कर दिया जाता। और फिर आपको मना कर दिया गया कि कुरान मजीद में आया कि अहले ईमान के लिए दुरुस्त नहीं कि वो मुशरिकीन के लिए दुआए मगफरत करें। और एक और मकाम पर आया कि आप जिसे पसंद करते हैं उसे हिदायत नहीं कर सकते। तो अब आप देखें यहां पर इन आयात को ज़हन में रखते हुए कि जब तक आप अपने अजीजो अकारब के खिलाफ खुदा के कानून को अहमियत और प्रायोरिटी नहीं देते,
آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اور ابو طالب وہ شخص تھے جنہوں نے 40 سال آپ کی کفالت کی، اور قریش اگر کھل ڈل کر آپ کی مخالفت نہیں کر سکتے تھے اور آپ کو آپ کی جان کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے، تو اس کی ایک بڑی وجہ، اگرچہ اور وجوہات بھی تھیں، مگر ایک بڑی وجہ آپ کی سپورٹ بھی تھی۔ اور شعب ابی طالب میں جو آپ نے 3 سال گزارے اپنے سارے خاندان کے ساتھ، بنی ہاشم اور بنی مطلب کے ساتھ، تو یہ ابو طالب ہی کی سرپرستی میں گزارے گئے، جہاں پر آپ رات کے وقت اپنی جگہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلا دیتے کہ خطرہ تھا کہ کہیں کوئی سانحہ پیش نہ آ جائے۔ اور اس کے برعکس شعب ابی طالب میں جانا کیسے ہوا؟ کیونکہ بہت زیادہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کو خطرات لاحق ہو گئے تھے، جیسے کچھ واقعات پیش آئے جس میں حضرت عمر فاروق والا تلوار لے کر جانے والا واقعہ، پھر ابو جہل کا جو پتھر مارنے والا واقعہ کہ اس نے اپنے آپ سے عہد کیا اور باقی تمام سرداران عرب سے بھی کہ میں اب ان کے سر کو نعوذ باللہ کچل دوں گا، اور ایک واقعہ عتبہ بن معیط کا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں کپڑا ڈال کر اس قدر زور سے بھینچا کہ اتنی دیر میں چلو حضرت ابو بکر صدیق آگے، لیکن پھر ان کو اتنا زیادہ مارا پیٹا گیا کہ وہ بے ہوش ہو گئے۔ اور اس کے علاوہ ولید بن مغیرہ جو کہ حضرت خالد بن ولید کے والد تھے، اور وہ اپنے بیٹے عمارہ بن ولید کو لے کر گئے وہاں پر اور کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دے دیں اور آپ میرے بیٹے کو رکھ لیں۔ یہ ابو طالب کے ساتھ بات کی گئی۔ تو مطلب اب آپ کی جان کے وہ دشمن بن چکے تھے، لیکن اتنی زیادہ سپورٹ کرنے والے شخص کی بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے پھر کیا فرمایا کہ آپ کسی کے لیے دعائے مغفرت نہیں کر سکتے، اور جسے آپ پسند کرتے ہیں آپ اسے ہدایت نہیں دے سکتے۔ اور قرآن میں بار بار آتا ہے کہ ہم نے آپ کو خوشخبری دے کر بھیجا ہے اور ڈر سنانے والا دے کر بھیجا ہے، ہم نے آپ کو کسی کے اوپر دروگا بنا کر نہیں بھیجا۔ تو اب ان اگر قوانین کو ذہن کے اندر رکھا جائے تو محسوس ہوگا کہ دیکھیں کہ اس وقت تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ ہم قانون کو سب سے زیادہ اوپر نہیں رکھتے۔ جیسے اگر اسی ترتیب کو دیکھا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے فرمایا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، یعنی اوپر اللہ ہے، اللہ کی دی ہوئی کتاب ہے، ہمارے لیے تو کتاب ہی ہے نا جو فزیکلی ہمارے پاس موجود ہے، تو یہ ایک قانون ہے، یعنی سب سے اوپر قانون اور اس کے نیچے معاشرہ، اور قانون کے خلاف کوئی نہیں جاتا۔ جو بیسک پرنسپلز ہیں، جو یونیورسل پرنسپلز ہیں، وہ ان کے خلاف کبھی نہیں جایا جا سکتا، جبکہ اس کے برعکس جو معاشرتی تبدیلیاں رونما ہوتی رہتی ہیں اس کے اندر فلیکسیبلٹی پائی جاتی ہے، ان قوانین کو معاشرے کے مطابق، لوگوں کے مطابق ان کو تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے، ان کے اوپر اجماع بھی کیا جا سکتا ہے، یہی اسلام کا طریقہ بھی ہے۔ تو جب تک ان چیزوں کو ہم فالو نہیں کریں گے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اب انہی اصولوں کو اگر ہم ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے پاکستان کی سچویشن کو دیکھیں تو آپ دیکھیں پاکستان بنتے ہی جو ہمارے دوسرے گورنر جنرل تھے خواجہ نظام الدین، اور دوسرے پرائم منسٹر بھی تھے، اور ان کو پھر گورنر جنرل سے پرائم منسٹر بنا دیا گیا، اور ان کی جگہ پر ملک غلام محمد آتا ہے۔ ملک غلام محمد نے ان کی اسمبلیوں کو برخاست کر دیا، اور جب ان کو اسمبلیاں ڈیزالو ہو گئی تو اس کے لیے پھر جو سندھ ہائی کورٹ تھی اس نے فیصلہ دیا، اس کے خلاف سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا، پھر ایک کمیشن بنایا گیا، کمیٹی بنائی گئی جس کے اندر 5 ججز تھے، 5 میں سے 4 مسلمان تھے اور ایک جو تھا وہ کرسچن تھا۔ اب انہوں نے جو فیصلہ دیا، 4 نے یہ فیصلہ دیا کہ یہ جو اسمبلیز ڈیزالو کی گئی ہیں یہ ٹھیک کی گئی ہیں اور صحیح ہے یہ، لیکن ایک جو کرسچن تھا اس نے کہا نہیں جی اب تو پاکستان جو ہے یہ ایک انڈیپینڈنٹ سٹیٹ ہے، تو یہ اپنے انڈیپینڈنٹ فیصلے خود لے سکتا ہے، اور یہاں پر اب 1935 کا ایکٹ لاگو نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت تقریباً 1935 کے ایکٹ کو تھوڑی بہت ترمیم کر کے چلایا جا رہا تھا۔ تو یہ دیکھیں کہ 4 جو مسلمان ججز تھے انہوں نے کیا فیصلہ دیا، اور جو ایک کرسچن تھا اس نے کیا فیصلہ کیا۔ بہرحال انہوں نے پھر ایک لیٹر بھی ملکہ برطانیہ کو لکھا، لیکن اس کا کوئی اثر نہ ہوا۔ پھر اس کے بعد جناب 9 سال تک پاکستان کا آئین ہی نہیں بن سکا، اور پھر 1956 کے اندر آئین بنتا ہے جو 2 سال چلتا ہے، اس کے بعد ایوب خان آ جاتا ہے، ایوب خان اپنا 1962 کا آئین لے آتا ہے، پھر یہ اس کو لے کر چلتا ہے، پھر
इसके बाद यया आता है, यया आइन के बगैर ही मुल्क को चलाता है। फिर 1973 का आइन बनता है। 1973 के आइन को ज़ियाउल हक आकर किक ऑफ करता है और वो कहता है कि आइन क्या चीज होती है। फिर उसके बाद आ जाते हैं अपने मुशर्रफ साहब। मुशर्रफ साहब ने खुद वो चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव बन जाते हैं और उन्होंने एक अपना जो था वो आइन, जो एक ऑर्डिनेंस था, वो उसके मुताबिक मुल्क को चलाते रहे और उसके बाद फिर चले गए। और इसके अलावा जो हमारे सियासतदान हैं, सियासतदान भी इसी किस्म के काम करते रहते हैं, एक दूसरे की टांगे खींचते रहते हैं, मिनोवरिंग करते रहते हैं, साजिशें करते रहते हैं। तो इन्होंने भी तकरीबन मुल्क को एक डिक्टेटरशिप के जरिए ही चलाया है। अगर आप मुल्क के अंदर देखें तो ऐसे महसूस होगा कि हमारे मुल्क के अंदर फ्यूडलिस्टिक डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप है, कि सही डेमोक्रेसी नहीं है। हर एक का जैसे दिल करता है वैसे ही चलाते हैं, हर एक आगे अपनी डिक्टेटरशिप कायम कर लेता है। तो मतलब ये हुआ कि हम सब का इसके अंदर कसूर है। जब हमने कानून का एहतराम ही नहीं करना, कानून को मानना ही नहीं, जो कि मिसालें मैंने आपको दी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से, कि अपने ऐसे हबीब, अपने चचा जिनकी कफालत में आप 40 साल गुजारे, तो उनके लिए भी किस किस्म के फरमान आते हैं। तो जब तक हम कानून की इज्जत और उसकी पासदारी नहीं करेंगे, हम कभी कामयाब नहीं हो सकते। तो इसलिए जरूरी है कि हमें अपने असल की तरफ वापस आना पड़ेगा। और इसमें मैं समझता हूं कि उलमा इकराम का बहुत बड़ा रोल था, क्योंकि उनका ये काम था कि सोसाइटी में लोगों को एजुकेट करना। क्योंकि जब इंसान तालीम याफ्ता होता है फिर ही उसको ये सारी चीजें समझ में आती हैं और इसी सूरत में फिर वो अच्छे फैसले भी ले सकता है।